ये कानून शहादत ऑर्डर 1984 के तहत एस्टोपल के उसूलों का एक फौरी खुलासा है। लॉ विद मुजिस्टर में आपको खुशामदीद कहता हूँ। कानूनी आगाही के लिए प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करें। तो ये कानून हमें बताता है कि कानून किसी भी शख्स को अपने ही कौल या फेल से मुकरने की इजाजत क्यों नहीं देता, जो कि आपके कानूनी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जानना बेहद जरूरी है। पहला, आर्टिकल 114 हमें एस्टोपल का बुनियादी उसूल बताता है। उसका अहम फ्रेज है बाय हिज डिक्लेरेशन, एक्ट और ओमिशन इंटेंशनली कॉज्ड और परमिटेड अनदर पर्सन टू बिलीव अ थिंग टू बी ट्रू। यानी अगर आप अपने कॉल, फेल या खामोशी से जानबूझकर किसी को यकीन दिलाएं कि कोई बात सच है और वो उस पर अमल कर ले, तो बाद में आप मुकर नहीं सकते। मिसाल के तौर पर, अगर कोई शख्स झूठ बोलकर जमीन बेचे और बाद में वाकई उसका मालिक बन जाए, तो वो पुराना सौदा कैंसिल नहीं कर सकता, क्योंकि ही मस्ट नॉट बी अलाउड टू प्रूव हिज वांट ऑफ टाइटल। दूसरा, आर्टिकल 115 किराएदारों पर लागू होता है। कानून कहता है नो टेनेंट ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी शैल बी परमिटेड टू डिनाई दैट द लैंडलॉर्ड हैड अ टाइटल। सीधी सी बात है, किराएदारी के दौरान आप ये दावा नहीं कर सकते कि आपके मालिक के मकान का इस प्रॉपर्टी पर कानूनी हक नहीं है। आखिर में आर्टिकल 116 बिल ऑफ एक्सचेंज और अमानत से मुतालिक है। नो एक्सेप्टर ऑफ अ बिल ऑफ एक्सचेंज शैल बी परमिटेड टू डिनाई दैट द ड्रॉ हैड अथॉरिटी टू ड्रॉ सच बिल। मतलब कोई भी शख्स जो मालियाती दस्तावेज कबूल करता है या सामान बतौर अमानत रखता है, वो ये नहीं कह सकता कि बिल बनाने वाले या सामान देने वाले के पास ये इख्तियार ही नहीं था। मुख्तसरन, एस्टोपल का कानून माशरे में धोखाधड़ी को रोकता है और इस बात को यकीनी बनाता है कि लोग अपने किए गए वादों से कानूनी तौर पर पीछे न हट सकें। मेरा नाम मैजिस्टर खान है। मेरे चैनल लॉ विद मैजिस्टर में खुशामदीद। कानूनी आगाही के लिए बराहे करम चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। आज के इस नए तफसीली जायजे में हम कानून शहादत ऑर्डर 1984 के बाब हश्तम का एक अहम, बहुत गहरा और तफसीली जायजा लेंगे। इस बाब में एक बहुत अहम नजरिया बयान किया गया है, जिसे एस्टोपल और उर्दू में अमिर माने तकरीर मुखालिफ कहा जाता है। बज़ाहिर ये मौजू एक बहुत खुश्क कानूनी इस्तिलाह लग सकता है, लेकिन दर हकीकत ये इंसानी रवैयों, इंसाफ और अपनी बात पर कायम रहने का एक इंतहाई दिलचस्प उसूल है। तो आइए इस बात का तफसीली जायजा लेते हैं। बहुत शुक्रिया। बिल्कुल, ये एक ऐसा मौजू है जो बज़ाहिर किताबी लगता है, लेकिन हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी से जुड़ा है। अगर हम इसे एक बड़ी तस्वीर के साथ जोड़ें तो ये कानून मुआशरे में धोखाधड़ी को रोकने का एक बेहतरीन तरीका है। हमारा मकसद आज ये है कि कानूनी शिकों को बस रटने के बजाय उनके पीछे जो एक गहरी हिकमत छुपी है उसको समझा जाए। बिल्कुल, मैं भी यही समझती हूँ कि कानून को समझना ज्यादा जरूरी है। तो शुरुआत करते हैं हिस्सा अव्वल से, जो है आर्टिकल 114। ये एस्टोपल का बुनियादी उसूल तय करता है। मैं इसकी अहम अंग्रेजी इबारत पढ़ती हूँ और फिर आप इसकी तशरीह कीजिएगा। इबारत कुछ यूं है: When one person has, by his declaration, act or omission। इसका उर्दू तर्जुमा और तशरीह ये है कि जब एक शख्स अपने बयान, फेल या तर्क फेल से। देखिए, यहाँ कानून सिर्फ आपके बोले गए अल्फाज को ही नहीं, बल्कि आपकी खामोशी या आपके अमल को भी बाकायदा सबूत मानता है। मतलब अगर आपको बोलना चाहिए था और आप खामोश रहे, तो कानून उसे भी आपका एक फेल तस्वुर करेगा। अच्छा, ये बहुत दिलचस्प है कि खामोशी को भी कानून नोटिस में ले रहा है। मैं अगली इबारत की तरफ बढ़ती हूँ, जो है इंटेंशनली कॉज्ड और परमिटेड अनदर पर्सन टू बिलीव अ थिंग टू बी ट्रू एंड टू एक्ट अपॉन सच बिलीफ। जी, इसका मतलब है कि जानबूझकर किसी दूसरे शख्स को ये यकीन दिलाए कि कोई बात सच है और उसे उस यकीन पर अमल करने दे। यहाँ जो सबसे अहम बात है ना, वो है जानबूझकर। यानी कानून नियत को दिखा है कि एक शख्स ने इरादतन दूसरे को गलतफहमी में डाला और उसे कोई कदम उठाने दिया। यानी अगर अनजाने में कुछ हो जाए तो शायद इतनी सख्ती ना हो, लेकिन अगर नियत शामिल हो तो फिर कानून हरकत में आता है। सही। और इसकी आखिरी इबारत है Neither he nor his representative shall be allowed to deny the truth of that thing। बिल्कुल, जिसका उर्दू तर्जुमा है कि तो बाद में उसे या उसके नुमाइंदे को इस बात की सच्चाई से इनकार करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। यानी जब आपने एक शख्स को यकीन दिला दिया और उसने आप पर भरोसा करके कोई काम कर लिया, तो अब कानून आपको अपनी ही बात से पीछे हटने की इजाजत नहीं देगा। तो एक तरह से इंसान अपनी ही बिछाई हुई बिसात पर कैद हो जाता है। कानून में इसकी एक अमली मिसाल भी दी गई है, जो ए और बी के हवाले से है, और मुझे वो किसी सनसनीखेज कहानी से कम नहीं लगती। जी बिल्कुल, वो मिसाल बहुत ज़बरदस्त है। हाँ, तो मैं सामईन के लिए वो मिसाल कुछ इस तरह बयान करती हूँ कि फ़र्ज़ करें ए नाम का एक शख्स है जो झूठ बोलकर बी को एक ज़मीन बेचता है जो दरअसल उसकी होती ही नहीं है। बी उसकी बातों पर एतबार करता है और उसे पैसे दे देता है, लेकिन फिर कुछ अरसे बाद वो ज़मीन वाकई किसी तरीके से ए की मिल्कियत बन जाती है। तो अब ए ये कहकर सौदा मनसूख नहीं कर सकता कि भाई बेचते वक्त तो मैं मालिक ही नहीं था। मुस्कुराने की बात यह है कि आम आदमी तो यही सोचेगा ना कि जब मिल्कियत थी नहीं तो सौदा कैसा। लेकिन कानून आपको अपनी ही मक्कारी से फ़ायदा उठाने की इजाज़त नहीं देता। कानून कहता है कि तुमने पहले झूठ बोलकर पैसे लिए, अब जब तुम वाकई मालिक बन गए हो तो तुम्हें अपना पुराना वादा पूरा करना पड़ेगा। वाकई ये इंसाफ की एक बहुत आला शक्ल है। अब हम गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं और हिस्सा दोम की तरफ आते हैं, जो है आर्टिकल 115।
یہ کرایہ داروں اور لائسنس یافتہ افراد کے لیے اسٹوپل کی بات کرتا ہے۔ اس کی عبارت کچھ یوں ہے: No tenant of immovable property shall, during the continuance of the tenancy, be permitted to deny that the landlord had, at the beginning of the tenancy, a title to such immovable property۔ اس کا اردو ترجمہ یہ ہے کہ غیر منقولہ جائیداد کا کوئی کرایہ دار کرایہ داری کے دوران اس بات سے انکار نہیں کر سکے گا کہ کرایہ داری کے آغاز میں مالک مکان کا اس جائیداد پر حق ملکیت تھا۔ یعنی وہ کرایہ دار اسی گھر میں رہ کر مالک کو چیلنج نہیں کر سکتا۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ اس کی منطق بہت سیدھی ہے۔ اگر آپ نے کسی کو مالک مان کر اس کے گھر میں رہائش اختیار کر لی ہے تو آپ اسی گھر میں بیٹھ کر اس کی ملکیت پر سوال نہیں اٹھا سکتے۔ یہ تو کھلی بددیانتی ہوگی نا کہ آپ فائدہ بھی اٹھا رہے ہیں اور حق تسلیم کرنے سے بھی انکاری ہیں۔ اور اگر قانون یہ پابندی نہ لگاتا تو شاید کوئی بھی اپنا گھر کرائے پر دینے کا خطرہ ہی نہ مول لیتا۔ اسی آرٹیکل میں آگے لائسنس سے متعلق بھی ایک عبارت ہے، وہ ہے "And no person who came upon any immovable property by the license shall be permitted to deny that such person had a title۔ یعنی اور جو شخص کسی لائسنس یا اجازت کے تحت جائیداد پر آیا ہو وہ لائسنس دینے والے کے حق سے انکار نہیں کر سکتا۔ یہاں جو بات سب سے زیادہ دلچسپ ہے وہ یہ ہے کہ قانون احسان فراموشی کو بھی سختی سے رد کرتا ہے۔ آپ جس کی اجازت سے اندر آئے ہیں کل کو آپ اسی کے حق سے انکاری نہیں ہو سکتے۔ بالکل درست کہا آپ نے کہ قانون احسان فراموشی کو رد کرتا ہے۔ اب ہم حصہ سوم کی طرف چلتے ہیں جو کہ آرٹیکل 116 ہے۔ یہ بل آف ایکسچینج امانت دار اور لائسنس دار کی پابندیوں پر روشنی ڈالتا ہے۔ اس کی عبارت ہے "No acceptor of a bill of exchange shall be permitted to deny that the drawer had authority to draw such bill or to endorse it۔ نہیں کر سکتا کہ بل بنانے والے کے پاس اسے بنانے یا توثیق کرنے کا اختیار تھا۔ تجارتی معاملات میں یہ بھروسہ بہت ضروری ہے ورنہ تو پورا مالیاتی نظام ہی بیٹھ جائے گا۔ لیکن قانون اندھا بھی تو نہیں ہے، اس میں کچھ استثناء بھی تو رکھے گئے ہیں نا۔ جیسے اس کی پہلی وضاحت میں لکھا ہے "The acceptor of a bill of exchange may deny that the bill was really drawn by the person by whom it purports to have been drawn۔ جی یہ بہت اہم استثناء ہے۔ اردو میں اس کا مطلب ہے کہ بل قبول کرنے والا یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ بل واقعی اس شخص نے نہیں بنایا جس کی طرف سے یہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ میں اسے واضح کرتا ہوں کہ آپ کسی کے اختیار کو تو چیلنج نہیں کر سکتے، لیکن اگر دستخط ہی جعلی ہوں یعنی اگر فورجری ہوئی ہو تو قانون آپ کو دفاع کا پورا حق دیتا ہے۔ قانون دھوکہ بازوں کو تحفظ نہیں دیتا۔ زبردست، یعنی جعلسازی کی صورت میں آپ پابند نہیں ہیں۔ اور اس کی دوسری وضاحت جو امانت دار یا بیلی کے حوالے سے ہے وہ عبارت ہے "If a bailee delivers the goods bailed to a person other than the bailor, he may prove that such person had a right to them as against the bailor۔ اس کا ترجمہ اور تشریح یہ ہے کہ اگر امانت دار امانت رکھوانے والے کے بجائے کسی تیسرے شخص کو سامان دے دے تو وہ عدالت میں ثابت کر سکتا ہے کہ اس تیسرے شخص کا حق امانت رکھوانے والے سے زیادہ تھا۔ فرض کریں آپ کے پاس کسی نے چوری کا سامان امانت رکھوا دیا اور آپ نے وہ سامان اصل مالک کو دے دیا تو آپ نے کوئی قانون نہیں توڑا۔ یہ قانون حقدار کو اس کا حق دلانے کے لیے واقعی ایک بہترین راستہ فراہم کرتا ہے۔ مطلب یہ صرف لکیر کا فقیر نہیں بناتا بلکہ انصاف کے اصل تقاضے پورے کرتا ہے۔ 100% درست، یہ قانون کی اصل خوبصورتی ہے۔ تو اگر میں اس پورے تفصیلی جائزے کا خلاصہ کروں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایسٹوپل کا نظریہ دراصل اخلاقیات کو قانونی شکل دینے کا نام ہے۔ یہ قانون ہمیں سکھاتا ہے کہ انسان کے قول اور فعل میں تضاد نہیں ہونا چاہیے اور اسے اپنی بات کا پاس رکھنا چاہیے۔ بالکل، اور اختتام پر میں سامعین کے لیے ایک گہرا سوال چھوڑنا چاہوں گا۔ دیکھیں، یہ قانون ہمیں جائیداد اور پیسوں کے معاملات میں تو اپنی بات سے پھرنے سے سختی سے روکتا ہے، لیکن ذرا تصور کریں اگر یہی ایسٹوپل کا قانون ہمارے روزمرہ کے سماجی رشتوں اور خاص طور پر سیاست دانوں کے انتخابی وعدوں پر لاگو ہو جائے تو ہمارے معاشرے کی شکل کیا ہوگی؟ کیا تب کوئی اتنی آسانی سے اپنی بات سے مکرنے کی ہمت کر پائے گا؟ یہ تو ایک بہت ہی کمال کا اور سوچنے پر مجبور کر دینے والا سوال ہے۔ واقعی اگر ایسا ہو جائے تو معاشرے کا نقشہ ہی بدل جائے۔ میں امید کرتی ہوں کہ ہمارے سامعین اس پر ضرور غور کریں گے۔ قانونی علم طاقت ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ اس معلومات کو مزید دریافت کریں۔ لا ود مجسٹر چینل کو سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ وقت دینے اور اس گہری گفتگو کا حصہ بننے کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ آپ کا اور تمام سامعین کا بھی بہت شکریہ۔